नाज़रीन, आप देख रहे हैं लाइव में डॉक्टर शाहिद मसूद और मैं हूं ज़ारा अंसारी। नाज़रीन, पाकिस्तान बदस्तूर गैर यकीनी की सूरत हाल में गामजन है और मुज़ाकरात का अमल तकरीबन खत्म होता दिखाई दे रहा है। मोहम्मद एजेंसी में पेश आने वाले अफसोसनाक वाक़े के बाद हुकूमती और तालिबान कमेटियों के दरमियान मुज़ाकरात के अमल को लेकर एक डेडलॉक कायम हो गया और शुमाली वज़ीरिस्तान में हुकूमत की जानिब से कार्रवाई की गई, जिसके बाद मुज़ाकरात के अमल को लेकर काफी सवालात उठ रहे थे। आज कलदम तहरीके तालिबान की जानिब से बयान सामने आया कि पाकिस्तान का आइन गैर इस्लामी है। इस पर भी बात करेंगे कि मुज़ाकरात का जो अमल है उसका मुस्तकबिल क्या होगा, मुज़ाकराती कमेटियों की हैसियत क्या होगी। साथ साथ बात करेंगे साबिक सदर परवेज मुशर्रफ पर 11 मार्च को फर्द जुर्म आयद किया जाएगा, उस केस के हवाले से अब क्या होता दिखाई दे रहा है। आपकी लाइव कॉल्स और SMS का इंतजार रहेगा। प्रोग्राम में शमूलियत इख्तियार कर सकते हैं। बाकायदा आगाज करेंगे, डॉक्टर साहब की जानिब बढ़ेंगे। अस्सलाम वालेकुम, कैसे हैं आप? अल्लाह का शुक्र है। डॉक्टर साहब, सबसे पहले तो बात करेंगे, आज तहरीके तालिबान की जानिब से बयान सामने आया, एक बार फिर से पाकिस्तान के आइन को गैर इस्लामी उनकी जानिब से कहा गया। पहले तो बात यह है, सीज फायर भी नहीं हुआ, उनकी जानिब से कहा गया कि हुकूमत ने जंग शुरू की है तो जंग बंदी भी हुकूमत करेगी। अब मुज़ाकरात को किस तरह से देख रहे हैं और अब सूरत हाल क्या नजर आ रही है आपको? देखिए जरा, सबसे पहले तो ये है कि इस पूरी उलझन के दो मामलात हैं। एक मामला वो है जो आईनी मामला है, जो शरीयत का मामला है, जो डिस्कशन हो रहा है। एक दूसरा मामला है जो जियो पोलिटिकल, जियो स्ट्रेटेजिक, एक वाइडर पिक्चर में आप देखते हैं कि ये अफगानिस्तान है, ये ईरान है, सेंट्रल एशिया है, मिडिल ईस्ट में क्या हो रहा है, ट्रूथ, वो चीज बदकिस्मती से हमारे यहाँ डिस्कस नहीं हो रही। ठीक है, एक जैसे नई टर्म आई है SIL, और SIL ये है कि सीरिया, इराक और लेबनान के अंदर इंसर्जेंसी स्टार्ट हो गई है। मतलब अनलेस एंड अनटिल हम इस पूरे रीजन के उस लार्जर पिक्चर को हम स्टडी नहीं करें, हम समझ नहीं सकते। तो हम वो जियो, बदकिस्मती से हमारी जो बहस हो रही है इस वक्त, उसमें जियो स्ट्रेटेजिक मामलात को हमने रख दिए साइड पे, और ये मामला हमारे यहाँ चिढ़ गया है कि आइन होना चाहिए, शरीयत, और ये सारी जो बहस चल गई। देखिए मैं आपको एक बात बताऊं, ये कोई बहुत परेशान कुन, वो हैरान कुन, कोई यानी हिला देने वाली बात नहीं है। ये बहस जो है, ये पूरी जो तारीख है हमारी, पूरी तारीख, इंसानी तारीख, रियासतों की तारीख, इस्लामी तारीख, उसको आप जो भी नाम दें, मुल्कों की तारीख, अरब तारीख, बड़े सगीर की तारीख, ये उलझने होती नहीं, मुबाहिसे होते रहे। प्रॉब्लम वहां आती है कि जहां पर ये जो बात है, ये इल्मी सतह से हटके पुरतशद्दुद अंदाज में वायलेंस आ जाए। और ये पुरतशद्दुद अंदाज में वायलेंस हमारे यहाँ उस वक्त आता है, और ये हमारे नहीं आता। ये अरस्तू का, ओरिजिनली एरिस्टोटल अरस्तू कहता कि टू बी और नॉट टू बी, या फिर शेक्सपियर ने भी अपने ड्रामे में एक डायलॉग इस्तेमाल किया हुआ है कि टू बी और नॉट टू बी, यानी हक है और गैर हक है, और दरमियान में कोई रास्ता नहीं है। ये मजहब में भी एक ऐसी स्टेज, ऐसे लोग मौजूद हैं जो हक और गैर हक, और दरमियान में वो तीसरा रास्ता नहीं ढूंढते, टू बी और नॉट टू बी की तरफ ले जाते। तो ये जो बहस है, और फिर वहां पर जो मसला होता है वो नफरत नहीं होती, सामने मसालिक में नफरत बाद में वो होती है कि बस ये हक है और गैर हक, वहां से वो तशद्दुद शुरू हो जाता है। और ये हमेशा चलता रहा है, ये हमेशा चला और शुरू से चल रहा है आज तक। तो इसलिए इसमें कोई बहुत परेशानी की बात नहीं है। एक बात देखिए, मैं आपको छोटी सी बात बताऊं, ये जो इस वक्त हो रहा है ना आपके यहाँ, ये आपके यहाँ असल में कोई शरई बहस ही नहीं है। ये शरीयत पे कोई उलमा नहीं बैठे हुए, कोई उलमा बैठे हो, उलमा दीन बैठ के कोई डिस्कशन हो रहा हो, कोई जस्टिस, आपको मैं मज़े की बात बताऊं, जस्टिस मुनीर कमीशन बना था 50s के अंदर, अर्ली 50s में, जब ये कादियानी रॉयट्स हुए थे उसके बाद, और उसके बाद ये उलमा सारे बैठे थे, तो वहां पर भी उलमा का अपना पॉइंट ऑफ व्यू था। मिसाल के तौर पे उस वक्त अब्दुल हसनात साहब होते थे, मौलाना अब्दुल हसनात साहब, उन्होंने कहा कि जितने गैर मुस्लिम हैं उनको जिम्मी बना दिया जाए पाकिस्तान में, उनको वोट्स का राइट भी ना हो, वो हक, मतलब यहां तक बात गई। और ये भी बहस चली कि जी इस्लामी किस जमाने को हम स्टार्ट करें। तो उलमा के दरमियान इख्तिलाफ पैदा हुआ। कुछ ने कहा कि जी रियासत मदीना जब रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के जमाने से लें, कुछ ने कहा खुलफाए राशिदीन के जमाने से लें, कुछ ने कहा उमर बिन अब्दुल अजीज के जमाने से लें, कुछ ने कहा सलाउद्दीन अय्यूबी के जमाने से। इस्लाम की कौन सा आइडियल मॉडल है, इस पे बहस होती है। तो ये एक तो इल्मी बहस है जो इस वक्त नहीं हो रही, बदकिस्मती इस वक्त हो रही है। ये इसको आप कह सकते हैं ना शोरिश है, यानी शोरिश है, एक ऐसा डिस्प्यूट है जिसमें कुछ पता ही नहीं। मतलब मिसाल के तौर पर शाहिदुल्लाह शाहिद साहब जो हैं, उनका कुछ को पता ही नहीं कौन सी शरीयत होनी चाहिए। कि अब उनको अगर फर्ज करें शाहिदुल्लाह शाहिद साहब को मैं बिठा दूं तालिबान की कमेटी के साथ, मौलाना इब्राहिम साहब के साथ, तो शाहिदुल्लाह शाहिद साहब का और मौलाना इब्राहिम का झगड़ा हो जाएगा आपस में शरई निजाम पे। उसकी वजह क्या है कि तालिबान की जब हुकूमत थी तो जमात इस्लामी, तालिबान की हुकूमत थी 9/11 से पहले, तो जमात इस्लामी उस हुकूमत को सपोर्ट नहीं करती थी। जमात इस्लामी उस हुकूमत को सपोर्ट, यानी नजरियाती इख्तिलाफ था। ये तो 9/11 के बाद फिर जब MMA बनी और सारे मामलात हुए,
یہ سب اتحاد ہوا وہاں پہ اور اینٹی یو ایس سینٹر. اس سے پہلے بڑا اختلاف تھا, جماعت اسلامی کا طالبان کے ساتھ اختلاف تھا, اور یہاں پہ جے یو آئی وغیرہ باقی پارٹیز کا بھی بہت سارے نظریاتی اختلاف تھے. تو شاہد اللہ شاہد صاحب کا مولانا ابراہیم سے اختلاف ہو جائے گا, شاہد اللہ شاہد صاحب کا مفتی کفایت صاحب سے ہو جائے گا. میں وہی کہہ رہا ہوں نا, یعنی اس پہ اختلاف ہو جائے گا. دیکھیں بات یہ ہے کہ کون سی شریعت کہاں, ایک علمی بحث نہیں ہو رہی, یہ ہو رہا ہے ایک جیو اسٹریٹجک معاملہ, اینڈ گیم ہے. کچھ گروپس ہیں جس میں آپ نے کلیئر کرنا ہے کہ کون سے لوگ ایسے ہیں جو ریاست کے ساتھ رہیں گے, کون سے لوگ ہتھیار پھینکیں گے, کس کو کہاں سے فنڈنگ ہو رہی ہے. دیکھیں میں نے اس پہ پورے ڈسکشنز کیے تھے 9/11 کے بعد. 9/11 کے بعد جب یہ ہمارے یہاں شروع ہوا نا سارا مسئلہ, تو مجھے یاد ہے کچھ 2003 یا 2004 میں نے پروگرامز ڈسکس کیے تھے کہ باقاعدہ ایسے گروپس کو فنڈنگ آ رہی ہے باہر سے, جن کو کہا جا رہا ہے کہ نہیں یہ یہاں جا کے خلاف نہ کرو, بلکہ یہ دیکھو نا, یہ تمہاری فوج, یہ تمہارے پاکستان کے لوگ چونکہ اتحادی ہیں ان کے, اس لیے پہلے ان کو مارو. تو ایک طرح سے وہ برین واشنگ کا پروسیس اس وقت آج سے کوئی 8-10 سال پہلے شروع ہو گیا تھا, اور وہ ظاہر جاری رہا. اور اس میں ہمارے ملٹری اسٹیبلشمنٹ کی بھی غلطیاں ہیں. ملٹری اسٹیبلشمنٹ نے بلنڈرز کیے 80s میں, مطلب کوئی 80s میں کیے, 70s میں کیے, 60s میں کیے, بنگلہ دیش میں آج کیے. آپ کے پولیٹیکل لیڈرشپ نے غلطیاں کی, لیکن دیکھیں کسی کی ایک جنرل کی یا ایک پرائم منسٹر کی یا کسی ایک ڈاکٹر شاہد کی غلطی کا مطلب ہی نہیں کہ پورا میڈیا غلط ہے یا پوری ریاست غلط ہے. نہیں, ایسا نہیں ہے. ریاست کے اپنے قوانین ہیں, ٹھیک ہے. علمی بحث اگر لوگوں نے کرنی ہے, مثال کے طور پہ جیسے 73 کا آئین ہے, اب انہوں نے کہا کہ اسلامی شرک نہیں ہے اس میں, اب اس کو علمی انداز میں لے کر آ جائیں سامنے, ڈسکس کریں نا. شاہد اللہ شاہد صاحب آ جائیں, پورا ریاست ان کو سیکیورٹی فراہم کرے, وہ آئیں بیٹھیں, ایک مذاکرہ ہو کہ کیوں نہیں ہے. میں آپ کو بتاؤں ایک عجیب بات, یہ ہے 20th of November 79 سارا. ایک عجیب و غریب آپ کو واقعہ شاید ناظرین کو یاد ہو. صبح کوئی 500 لوگوں نے مسجد الحرام پہ قبضہ کر لیا, مکہ شریف, سیج آف مکہ, اور انہوں نے قبضہ کر لیا, اور وہاں کوئی 50,000 نمازی موجود تھے, اس پر طواف ہو رہا تھا, عمرہ ہو رہا تھا, قبضہ کر لیا 500 لوگوں نے, 500-600 لوگوں نے. اور انہوں نے یہ کہا کہ 1400 سال چونکہ کمپلیٹ ہو رہے تھے, تو انہوں نے کہا کہ امام مہدی یہاں پہ آ گئے ہیں. اور انہوں نے ڈیمانڈ یہ نہیں کی کہ جمہوریت آنی چاہیے, انہوں نے, اور یہ دیکھیں نا کہ سعودی عرب کی اچھی خاصی کنزرویٹو سوسائٹی ہے, انہوں نے کہا کہ یہ امریکہ یہ بہت لبرل ہے, اس سے زیادہ سخت اسلام آنا چاہیے. یہ اصل میں امریکہ اور بڑے لبرل ہے, یعنی اس سے, اور اس کے یہ وہ دن ہے جب اگلے دن یہ امریکن ایمبیسی کو آگ لگا دی گئی اسلام آباد. یہاں پہ یہ خبریں پھیل گئی کہ امریکہ نے کر لیا, خدا نخواستہ, یا جو بھی ہوا. اچھا اینی وے, تو اب یہ معاملہ وہ 2 ہفتے تک وہاں شورش جاری ہوئی. 2 ہفتے کے بعد وہاں پہ پھر فتوے لیے گئے, پھر وہاں پہ ان لوگوں کو مارا گیا, ایگزیکیوٹ کیا گیا. 68 تو 171 شاید موقع پہ مار دیے گئے لوگ, اس میں سے 68 کو شاید پھر 8 شہروں میں سعودی عرب کے ایگزیکیوٹ. ایک شورش تھی. یہ شورشیں ہوتی ہیں, ٹھیک ہے نا. حضرت ابوبکر صدیق کے دور میں زکات دینے سے انکار ہو گیا, رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے دور میں زکات دینے سے انکار ہو گیا تھا, ٹھیک ہے. کئی لوگ کھڑے ہو گئے تھے, انہوں نے نبوت کے دعوے کر دیے تھے. یہ ہوتا ہے. کچھ لوگ اس میں سے ایسے ہوتے ہیں جو جینوئنلی غلط طرف چلے جاتے ہیں, جینوئنلی وہ حقیقتاً وہ برین واشڈ ہوتے ہیں, آپ ان کے ساتھ بیٹھے وہ برین واشڈ ہوتے ہیں. کچھ ایسے ہوتے ہیں جن کے ساتھ زیادتیاں نہیں ہوتی ہیں. جیسے مطلب آپ کو کیس ٹو کیس دیکھنا ہے. آپ یہ کلیکٹیو پنشمنٹ نہ ریاست کو دینی چاہیے, کلیکٹیو پنشمنٹ کہ یہ پورا ہے تو بس سب کے سب 1000 آدمیوں کو پڑکا دو, ایسے نہیں ہوتا. آپ کیس ٹو کیس ان کو آئیڈینٹیفائی کریں انٹیلیجنس رپورٹس پہ, اس میں علماء کرام ذرا اپنی خاموشی تھوڑی توڑیں. یہ علماء نہیں کہ جو ایسے ہی آپ کے سرکاری حل میں مانڈے کھانے والے, نہیں, ان کو انوالو کریں, علماء دین کو انوالو کریں. تو خاموشی اس وقت مناسب نہیں ہے, کیونکہ لیکن اسلام کے اوپر بات آ رہی ہے, شریعت ڈسکس ہو رہی ہے, عجیب بھونڈے انداز میں لوگ ایک طرف سے 2 ایکسٹریم سے. نہیں, حکومت کو بالکل کرنا چاہیے. دیکھیں میاں نواز شریف صاحب کو اور میاں شہباز شریف, اسحاق ڈار, ان سب کا ایک ہر پاکستانی کے ایک, چاہے وہ اسلام سے مسلمان ہو یا نہ ہو, اس کا ایک ریلیجیس ہے بیک گراؤنڈ. ہر آدمی ریلیجیس ہے, ٹھیک ہے نا. ہماری ہندو کمیونٹی ہے, ہمارے کرسچنز ہیں, سکھس ہیں, مختلف مسالک ہیں. یہ حکومت کو چاہیے کہ ایک تو آؤٹ ریچ کرے. ایک تو یہ دروازے جو بند کرتی ہے نا بالکل کہ ڈیڈ لاک آ گیا, ایک تو یہ کہ ذرا تھوڑا سا سنجیدگی کے ساتھ آگے بڑھے. اس میں مختلف, جیسے کراچی گئے تھے چودھری نثار, انہوں نے تقی عثمانی صاحب کو, رفیع عثمانی صاحب کو فون کیا. اس طرح سے اس پائے کے علماء کو انوالو کریں, اور جن لوگوں سے آؤٹ ریچ کر سکتے ہیں آپ کریں. اور باقی آپ دیکھ لیں گے یہ گروپ جو ہیں, ان میں سے کون سے ایسے گروپس ہیں, کون سے ایسے لوگ ہیں جو جینوئنلی سمجھ رہے ہیں کہ ہمارے ساتھ زیادتی ہوئی ہے.
کسی نے کہا جی وہ فوج لے گئی, اٹھا کے دیکھیں, چیک کریں, لے کے گئی ہے نہیں لے کے گئی اس کو سمجھائیں, پروپیگنڈا بیچ میں شروع ہو گیا ہے کون سے, تو کیس ٹو کیس دیکھیں. کلیکٹیو پنشمنٹ ریاست کو نہیں کرنی چاہیے. اور پھر آپ اس کے بعد جب طے ہو جائے کہ یہ اچھا ان کی باہر سے فنڈنگ ہو رہی ہے, یہ فلانے ہیں, یہ چیلنج کر رہے ہیں, فلانا کرمنلز ہیں, کرمنلز بھی تو ہے نا بیچ میں, یہ بڑی آپ کی اوپیم انڈسٹری چل رہی ہے, لوگ اغوا کر کے لے جاتے ہیں اٹھا کے, بھتہ چل رہا ہے پورا کراچی سے لے کے خیبر تک, یہ تو فرینچائز بنی ہوئی نا. طالبان, تحریک طالبان تو فرینچائز ہے. میں فلانی پارٹی کا آدمی ہوں تو مجھے شاید کم بھتہ ملے گا, میں کہوں میں طالبان کا ہوں, میرا تعلق زیادہ لوگ ڈر جائیں گے. تو ایک فرینچائز, ایک کرمنل گینگز بھی بیچ میں آ گئے. تو سب کو الگ الگ کر کے میرا خیال ہے ابھی تک تو ایک ہی گروپ سے بات چیت کرنے کے حوالے سے کہا گیا, نہیں ابھی تک تو آئیڈینٹیفائی نہیں ہوا, ابھی تک سمجھ ہی نہیں آ رہی. حکومت کی جانب سے کہا گیا تھا کہ صرف تحریک طالبان پاکستان سے ہی مذاکرات, غیر سنجیدگی تھی, غیر سنجیدگی. دیکھیں یہ غیر سنجیدگی, میں نے جیسے کل بھی کہا تھا, دونوں طرف, ادھر کی کمیٹی میں حکومت نہیں ہے, ادھر کی کمیٹی میں طالبان نہیں ہے. باقی اس طرح نہیں ہوتا, ٹھیک ہے. آپ کے سامنے یہ جتنی انسرجنسیز ہیں جتنی دنیا میں چل رہی ہیں آپ کے سامنے, بالکل چلے سیریا کو لے لیں, سیریا میں چل رہی ہے تو آپ کو پتہ ہے بشار الاسد کے خلاف یہ مظاہرہ ہو رہا ہے, ٹھیک ہے. اگر فلپائن میں چل رہی ہے تو آپ کو پتہ ہے جی یہ سامنے لیڈرز ہیں, اگر آئی آر اے ہے تو یہ آئی آر اے کے لیڈرز ہیں, یہ شن فین ہے, یہ برٹش گورنمنٹ ہے. مطلب یہاں سامنے کلیئرٹی نہیں ہے. یہاں ایک دیکھیں نا, محمد ایجنسی میں اگر آپ کو پرابلم تھی تو پھر شمالی وزیرستان تو بہت دور ہے اور محمد ایجنسی ادھر ہے. پھر محمد ایجنسی میں تو نہیں ہوئی بامبنگ, شمالی وزیرستان میں ہوئی اور ازبکس پہ ہوئی, تاجک پہ, ٹھیک ہے. اچھا اب مسئلہ یہ ہے, بات یہ ساری کہ آپ لوگوں کو آئیڈینٹیفائی کریں. آپ کی انٹیلیجنس ایجنسیز کے پاس ڈیفینیٹلی آئی ایس آئی دنیا کی مانی ہوئی, منجی ہوئی, اوپر کی جو 4-5 انٹیلیجنس ایجنسیز ہیں ان میں آئی ایس آئی ہے. آپ چیک کریں کون سے لوگ ہیں, کہاں سے کہاں فنڈنگ ہو رہی ہے. یہ جو میٹنگ ہوئی ہے جنرل آسٹن جو بھی آئے تھے, ان کے ساتھ جو جنرل راحیل شریف کی میٹنگ ہوئی ہے, غالباً اس میں یہ بات بھی ڈسکس ہوئی ہے کہ جی ہم یہاں سے اگر کرتے ہیں تو آپ ادھر پہ پناہ کیوں دیتے ہیں ان کو, آپ ادھر پناہ دیتے ہیں, آپ پھر ادھر سے, اور شاید یہ بھی کہ افغان انٹیلیجنس بھی, میں نے کہا نا اس کا جیو اسٹریٹجک معاملہ بدقسمتی سے ڈسکس ہی نہیں ہو رہا. بھئی ادھر کیسے پناہ مل جاتی ہے, اور کیسے آتے جاتے رہتے ہیں وہ, وہاں سے کون فنڈنگ کر رہا ہے, ادھر سے کون سے لوگ ہیں, افغان انٹیلیجنس ہے, کیسے ان کو وہاں سے فیسیلیٹیٹ کیا جا رہا ہے. اور یہ بات دیکھیں, یہ بات جو ہے جنرل مشرف صاحب کے وقت سے چل رہی ہے. جنرل مشرف صاحب نے تو ایسے پاسپورٹ رکھ دیے تھے آگے, ٹھیک ہے. مشرف صاحب نے ایسے پاسپورٹ رکھ کے دکھا دیا تھا کہ جی آپ کی افغانستان ہمارے یہاں کے بھاگے ہوئے لوگوں کو آپ کے لوگ فیسیلیٹیٹ کر رہے ہیں, ٹھیک ہے. لیکن اب ظاہر موجودہ حکومت تو اس طرح بات ہی نہیں کرتی حامد کرزئی سے یا کسی لیول پہ جا کے آپ ان سے فریقی مذاکرات میں بھی کچھ کوئی بات نہیں ہو رہی. دیکھیں نا, کوئی بات آپ ان کو اسٹیٹ پہ کہیں. اب یہ جیسے ایف سی کا معاملہ ابھی تک نہیں ابھی تک الجھا ہوا ہے کہ کتنے لوگ, یہ ویڈیو کب کی ہے, کیا کچھ روز پہلے کی ہے, یا ابھی وہ شہید ہوئے ہیں, کتنے لوگ شہید ہوئے ہیں, 23 کے 23 ہیں, اور میتیں کدھر موجود, میتیں کہاں پہ ہیں ان کی, کیا تدفین کر دی گئی ہے, نہیں کی گئی, بے حرمتی کہاں. اور پھر اور بہت سارے لوگ ہیں. دیکھیں تاثیر صاحب کا, سلمان تاثیر صاحب کے صاحبزادے اغوا ہیں, یوسف زر گیلانی صاحب کے صاحبزادے اغوا ہیں. پھر ہمیں پتہ چلے یہ 23 لوگ اگر نہ ان کی بات ہوتی تو ہمیں تو پتہ ہی نہیں تھا کتنے سیویلینز ان کے قبضے میں. پتہ چلے کہ ہمارے کتنے سیویلینز, کتنے فوجی ان کے پاس ہیں, اور ان کے پاس وہ جو کہہ رہے ہیں کہ جی ہمارے لوگوں کو اٹھایا ہوا ہے, اس میں کتنی صداقت ہے. تو میرا خیال ہے اس کو بہت سنجیدگی کے ساتھ ریاست لے, اور ریاست سنجیدگی سے لے. کیونکہ دیکھیں اور شاہد اللہ شاہد صاحب, یہ احسان اللہ احسان صاحب, یہ جو شخصی آدمی ہیں, یہ ان کا اصل نام بھی ہے یہ نہیں ہے, یہ بھی خدا جانتا ہے. بات سر یہ کہ دیکھیں پبلک لوگ جو ہیں نا پاکستان کے, ان کو ایک بات سمجھ لینی چاہیے. یعنی یہ جو بات کر رہے ہیں نا, دیکھیں لوگ, ہماری مساجد بھری ہوتی ہیں رمضان میں, ٹھیک ہے, ہماری آج بھی مساجد نمازوں میں بھری ہوتی ہیں. لوگوں کو پتہ ہے, لوگ لبرلز بھی ہیں, لوگ ہر طرح, لیکن یہ شاید وہ سمجھ نہیں پا رہے اس وقت کہ جو پبلک ہے, لوگ ہیں, وہ ان کی طرف نہیں ہے, مطلب ان کی بات نہیں سننا چاہتے. ان کو نہیں کہ دھماکے کر کے وہ کہیں سمجھیں کہ بم بلاسٹ ہو گیا تو چلو کہیں گے جی بڑا واہ واہ سبحان اللہ آپ نے گردنیں, ایسا نہیں ہو رہا. آپ نے گردنیں کاٹ دی, اچھا جی آپ نے بچے مار دیے, ان کی حیثیت کس طرح نہیں. تو اس لیے میرا خیال ہے کہ ان کو تھوڑا سا نہیں, مطلب ان کو تو میرا خیال سے بالکل ہی سائڈ پہ کر دینا چاہیے. ان شخصیات کو جو گلے والے کاٹ رہے ہیں, اور یہ ان کو تو بالکل ایک سائڈ پہ کر دینا, کیونکہ ان کے ساتھ تو ان کی کیا بات کریں گے, یہ تو کرائم کمٹ ہو چکا. اور اب کہہ دیا ہم سیز فائر نہیں کریں گے. نہیں دیکھیں سیز فائر ہونے, میں نے وہی تو کہا نا, پراکسی بھی چل رہی ہے بیچ میں. ہم تو صرف ہمیں دیکھنا یہ ہے کہ اس میں کیس ٹو کیس سٹڈی کرنا ہے. دیکھیں پراکسی بھی تو چل رہی ہے, اسلحہ باہر سے بھی تو آ رہا ہے, ان کو باہر بھی تو سینچریز دی ہوئی ہیں, ان کو کوئی
कुछ वो हैं जो वाकई पॉइजन हुए हैं, जिनका दिमाग वाकई लगा हुआ है साथ। तो फिर क्रिमिनल गैंग्स भी बनी थी, ये कहाँ जाएंगे? तो कौन कमेटियां जो बनाएंगे? नहीं, कमेटियां तो ऐसे ही है ना, ये तो टीवी कमेटियां, ये तो ऐसे ही, तो शो पीस रखे हुए ना सामने, ये तो ऐसे ही हैं। इसमें मोहतरम शख्सियत हैं। मौलाना जो इब्राहिम साहब हैं, खुद जमात इस्लामी के हैं और बहुत ही सुलझे हुए आदमी हैं। मौलाना यूसुफ साहब हैं, मेजर आमिर हैं, इरफान सिद्दीकी साहब इंतहाई मोहतरम है। ये संजीदा अच्छे लोग हैं, लेकिन मसला ये कि ये जो लेवल है ना, जो रियासत के अंदर शोरिश है, बगावत है, अंदर के फैक्टर्स हैं, नजरियाती तौर पे भटके हुए हैं, प्लस उनके साथ क्रिमिनल गैंग्स हैं, प्लस बाहर की प्रॉक्सी है, प्लस तो ये प्लस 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 सेक्टेरियन फ्यूलिंग हो रही है। तो आपने सब केस टू केस स्टडी करना, इंस्टेड कि आप एक लेवल जाके सबको लगा के तड़क रहे ठोक के आगे जाके आपने 5000 आदमी मार दिए, जाके 2000 मार दिए या 100 मार दिए, 15 मार दिए, अभी तक क्लियर ही नहीं हो रहा। कोई 19 की फिगर है यहाँ पे। और ये बात नहीं होगी जी डिफेंस में किया, डिफेंस में नहीं करती रियासत, डिफेंस नहीं करती अपना, रियासत हमेशा खुद करती है काम। पुलिस का ही काम नहीं, हमने जी जवाबी कार नहीं, जवाबी रियासत को पता हो कि यहाँ पे क्रिमिनल ग्रुप्स बैठे हैं, रियासत अपने आप को असर्ट करती है। तो डॉक्टर साहब, नो नीड ऑफ सीकिंग परमिशन। ट्रूप्स की मूवमेंट की जो खबरें आ रही हैं, नहीं, देखिए अगर ट्रूप से मतलब कर जो भाई, देखे ना, ट्रूप्स तो हमको होना चाहिए पहले, भाई ट्रूप्स को पहले होना चाहिए, पुलिस को पहले होना चाहिए, ये इसके लिए कोई परमिशन नहीं चाहिए होती। अगर किसी ने फायर खोला है हमारे किसी जवान के ऊपर या हमारे इवन किसी सिविलियन के ऊपर, और बाय द वे ये हमारी फौज की स्टैब्लिशमेंट को भी पता होना चाहिए, ये वो रिएक्ट उन्होंने एफसी पे किया है और उससे पहले खजूरी पे किया है, मगर यही रिएक्शंस सिविलियंस के साथ जब जाती होती है उस वक्त भी आना चाहिए। ठीक है ना, जब बॉम्बिंग्स हो रही हैं, बच्चे मर रहे हैं मसाजिद के अंदर, इसी किस्म का रिएक्शन हमारी मिलिट्री एस्टेब्लिशमेंट को, खून सबका एक जैसा है, ठीक है ना, मतलब पाक फौज हमारी सर आंखों पे, मगर सिविलियंस भी बड़े, सिविलियंस बहुत शहीद हुए हैं, सिविलियंस को भी तो बहुत मारा गया है, लेकिन मसला ये है कि वो सिविलियन जो है वो, उनको ना सिविलियन हुकूमतों को फिक्र होती है उसकी, ना सिविलियन अदारों को फिक्र होती है, मतलब उनको पता ही नहीं चलता बेचारे वो कहाँ गए, उनको अस्पतालों में पड़े हुए हैं, कराची में धमाका हो गया, कोयटा में वो लाशें लेके बैठे हुए हैं, वो बेचारे कोई पिशावर में पड़े हुए, मतलब उनका कोई वाली वारिस ही नहीं है। यहाँ कम से कम बतौर अदारा बहुत अच्छा है कि फौज रिएक्ट भी करती है, अपने लोगों को वो भी करती है, लेकिन वो पाकिस्तान की फौज है। ठीक है, अब डॉक्टर साहब क्या फौज को ये इख्तियार दे दिया गया है या गो हेड दे दिया गया कि जैसे चाहे कार्रवाई करे? नहीं, जाहिर है, देखिए ना, फौज ने तो जाके, जैसे मैंने कहा होगा ना, मियां नवाज शरीफ को कहा होगा दिस इज टू इन्फॉर्म यू, ठीक है ना, या टू होम इट में कंसर्न जो भी होगा, उन्होंने, क्योंकि फौज के अंदर एक चीज हो रही होगी कि एफसी के जवानों की अभी अस्करी ज़राए की जानिब से ये स्टेटमेंट भी आई कि 3 रोज तक मुशावरत जारी रही थी इन कार्रवाई से। वो तो मुशावरत क्या जारी रहनी है जब सामने उन्होंने वीडियो रिलीज कर दी और वो जिस तरह के मैसेज भेज रहे हैं वहां से, वज़ीर आज़म को आगाह फौज को आके गालियां दे रहे हैं आपके, मतलब देखिए ना, वो प्रोवोक किया उन्होंने प्रोवोक किया, उनको ये बात, और रियासत रिएक्ट कर गई और शायद ओवर रिएक्ट कर गई हो। ये मामलात आराम से सुकून से बैठ के, क्योंकि देखिए कोई फौरी वाकया नहीं हुआ, ये 8-10 साल पुराना एक फसाद है यहाँ पे इस रीजन में, और ये तहरीक तालिबान पाकिस्तान का तो एक्चुअली तस्वुर ही नहीं था, ये तो अफगान तालिबान है, वहां लड़ रहे हैं, वहां अपोजिशन है, ये तो यहाँ तस्वुर नहीं था, ये तो आ गया तस्वुर कहीं, उसके बाद वहां से जो लोग इधर आ गए, सूफी मोहम्मद साहब बहुत सारे लोग लेके वहां चले गए, फिर 2004 में एक मुआहिदा हुआ, ये तहरीक तालिबान तो अभी बनी है ना, 2007-8 का खेल है, इससे पहले तो ये वजूद ही नहीं था, फिर छोटे छोटे ग्रुप बन गए बहुत सारे। तो आपकी इंटेलिजेंस एजेंसीज के, दुनिया की इंटेलिजेंस एजेंसीज के पास एक एक डिटेल है, ऊपर सैकड़ों सैटेलाइट्स, ड्रोन, पता नहीं कौन कौन सी दुनिया की इंटेलिजेंस। तो मैंने पहले जैसे कहा कि फूक फूक के कदम रखे रियासत, बहुत अच्छा है कि फौज और सिविलियन क़यादत ने आगे आके ओन कर लिया उसको, लेकिन फौज, अब देखना यह है कि फौज, आपकी मिलिट्री स्टैब्लिशमेंट इस जियो स्ट्रेटेजिक मामलात पे, ये जो पूरा रीजनल टर्मोइल है, ठीक है, और ये मेरी गुजारिश होगी इन कमेटीज के अरकान से भी कि खुदारा ये शरीयत को जिस तरह डिस्कस हो रही है ना, इस्लाम डिस्कस हो रहा है, लोग कह रहे हैं अच्छा शायद ये इस्लाम होता है, लेकिन इस्लाम शायद यही है, टीवी में बयान हो रहा है और उलमा गायब हो गए कहीं सारे। पॉलिटिकल पार्टीज पे भी बात करना चाहूंगी, साथ साथ इमरान खान साहब नजर आ रहे हैं, वो क्या वजह है इस पर भी बात करूंगी, लेकिन मुझे ब्रेक लेंगे। नाज़रीन, ब्रेक के बाद दोबारा हाजिर होंगे, इन इश्यूज पर बात करेंगे।
ब्रेक के बाद आपको एक बार फिर खुशामदीद कहेंगे। मुज़ाकरात को लेकर मुख्तलिफ पॉलिटिकल पार्टीज का क्या स्टैंड है, इस पर बात करेंगे डॉक्टर साहब। लेकिन उससे पहले मैं बात करना चाहूंगी कि खान साहब काफी दबाव में हैं, वो क्यों हैं? कौन से खान साहब? इमरान खान साहब दबाव में नजर आ रहे हैं, वो क्यों है वो मैं आपको दिखाना चाहूंगी। एक क्लिप है उसके जरिए। जी, ये जो एक तो सेनेटर्स जो बैठे हुए हैं, जब तक सेनेट की रिफॉर्म्स ना हो, ये सेनेट में कितने लोग आते हैं पैसे देके, इनकी हैसियत क्या है? इनमें से मुझे बताएं कि मुझे पता है कि पख्तूनख्वा में क्या रेट लगती है एक एमपी के पैसे लेके जो भी बनते हैं सेनेटर्स। बलूचिस्तान का मुझे पता है क्या रेट लगती है। तो ये कौन लोग हैं? डायरेक्टली इलेक्टेड पहले तो सेनेट कराएं ताकि अवाम को रिप्रेजेंट करें। ये ऐसे सेनेटर्स बैठ के वहां हर रोज स्टुपिड बातें करते हैं। सेनेट को लेकर डॉक्टर साहब खान साहब को नोटिस हुआ, फिर नजम सेठी साहब ने उनको नोटिस किया, काफी दबाव में। आसमा जहांगीर साहिबा की जानिब से भी आज उनको तालिबान खान का लक़ब दे दिया गया है। तालिबान खान तो पहले, आज तो एजेंट का है शायद उनको। बिल्कुल, और पहले मौलाना फजल रहमान साहब भी उनको यहूदी एजेंट कहते रहते थे। तो किस तरह से देख रहे हैं खान साहब के दबाव को? क्या कोई दबाव नहीं है? दबाव नहीं, कौन सी दबाव की बात है? ये तो सारे इस मुल्क में क्या, मेरे ख्याल से शायद ही कोई आदमी बचाओ जो किसी का एजेंट ना हो। हर एक को किसी ना किसी का एजेंट करार दे दिया गया है। जमात इस्लामी तक को एजेंट करार दे दिया गया पिछले दिनों, पता है ना, वो जो शहीद वाला जब मसला खड़ा हुआ तो उसमें जमात इस्लामी को इंडियन, मतलब अजीब। तो ये तो एजेंट, और कायदे आजम को भी कहा गया, पूरी इस्लामी तारीख भरी हुई एजेंट। तो लेकिन अफसोस ये होता है कि जब आपका जो हमारा जो लिबरल तबका है ना, क्योंकि उस लिबरल तबके को ज्यादा अमेरिकन एजेंट, और लिबरल नहीं कहूंगा मैं, जो एक्सट्रीम लिबरल कहें आप, कुछ लोग शख्सियत, लिबरल तो पूरा मुल्क हमारा लिबरल ही है, लेकिन बात यह है कि जो एक्सट्रीम, उनको जब अमेरिकी एजेंट उनके मुंह से जब निकलता है ना, तो ज्यादा अफसोस होता है, क्योंकि वो खुद सताए हुए होते हैं। तो उनके मुंह से ये अहमकाना किस्म की बातें जो होती है, फलां का एजेंट है, ये फलां का एजेंट है, ये एजेंटी जो है ना, ये एक बड़ी बोगस किस्म की बातें हैं, और इनसे परहेज करना चाहिए। दूसरी बात ये जो सेनेट के वाले से की है इमरान ने, देखें सेनेट में बड़े अच्छे लोग मौजूद हैं, एतजाज अहसन हैं, रजा रब्बानी मौजूद हैं, जमात इस्लामी के मुझे नहीं पता कितने लोग हैं, जफर अली शाह साहब हैं मुस्लिम लीग नून से, एमकेएम के बड़े सितार मशदी साहब हैं सेनेट में, बड़े अच्छे लोग हैं। लेकिन हैविंग सेड, कुछ ना कुछ लोग तो पैसे देके आते हैं ना, कुछ ना कुछ देके, इसमें कुछ ना कुछ तो, और अखबारों में छपती है खबरें, पार्टियां टिकट बेचती हैं अपना, कुछ पार्टियां, सारी पार्टियां नहीं, कुछ पार्टियां तो टिकट बेचती हैं, कुछ पार्टियां तो आज आप परेशान हो जाते हैं, वो ये कहां से आ गया सेनेट में, पता चला पैसे देके आ गए। वो पार्टी खुद चीख रहे होते हैं, कारकुन चीख रहे होते हैं, शोर कर, इसको कैसे टिकट मिल गया, मुझे मिल, तो कुछ ना कुछ तो गड़बड़ होती है। वो इमरान ने मेरे ख्याल से सबको एक स्विमिंग रिमार्क देके सबको, इसलिए, और सेनेट में कौन से छुई हुई बैठे हैं ऐसे, मतलब मैं कुछ नहीं कहना चाहता, ऐसे उनकी हमारी इज्जत खराब हो गई, हम नोटिस भेज रहे हैं, ऐसे बड़े बैठे हुए हैं। आप इसी प्रोग्राम में उनकी जानिब से ये स्टेटमेंट सामने है, उसके बाद मतलब ठीक है, मतलब सेनेट के उनकी इज्जत मजरू हुई है, मगर ये है कि अब उस पे मतलब इतनी भी कोई इज्जत नहीं मजरू होनी चाहिए थी उनकी, या इतनी भी कोई इज्जत नहीं। डॉक्टर साहब, इसी प्रोग्राम में 35 पंक्चर की भी बात हुई थी, जिसके बाद पूरा हफ्ता ये मौजू सरगर्म में बहस रहा था। उसके बाद सेठी साहब की जानिब से नोटिस भी सुना है कि खान साहब को दिया गया। आपको वो नोटिस मिला है अभी तक? नहीं, मुझे नहीं मिला, मेरे ख्याल से मिलेगा तो मैं उसको देख लूंगा, क्योंकि मैंने तो मशवरा दिया था कि ना भेजें सेठी साहब। और एक देखिए इशू था, और सेठी साहब इंतहाई काबिल एहतराम हैं और दोस्त भी हैं, वो पता नहीं वो ओवर रिएक्ट कर गए, मैं कर गया, क्या हुआ, मैं रिएक्शन में कर गया, वो कर गए। उस बात को वो उसी अंदाज में अगर लेते तो मेरे ख्याल से ज्यादा बेहतर होता। वो उसी अंदाज में लेते और थोड़ा सा वो बजाय इसको टेप के ऊपर फोकस, टेप लाओ, टेपें तो होंगी, आ जाएंगी जब आनी होंगी, वो मतलब वो थोड़ा सा वो क्लैरिटी ले आते कि क्या हुआ था इलेक्शन में। सबूत ना आए तो खुदकुशी कर लेंगे। नहीं, वो देखना, वो तो जज्बाती, वो तो मैंने कहा ना, वो तो दोशीज़ाओं वाली बात होगी कि शादी ना हुई तो मैं खुदकुशी कर लूंगी, छलांग मार लूंगी, भाग जाऊंगी कहीं। तो ये इस तरह सेठी साहब को नहीं करना चाहिए, तो जज्बाती हो गए थे, उनको थोड़ा सा उसके ऊपर, और बहुत इंटरव्यूज दे गए, पता नहीं क्या था मामला उनका। हालांकि बड़े कूल आदमी है, तो मेरे ख्याल से थोड़ा सा सेठी साहब को मैं भी उनसे जरा ये सीज फायर हो जाए, पहले वो सीज फायर का ऐलान करें, फिर मैं सीज फायर का ऐलान करूंगा तालिबानों ने, तो फिर उनके बाद में उनसे बातचीत, मुज़ाकरात दोबारा शुरू करूंगा, उनसे कहूंगा कि ये जरा 35 पंक्चरों वाला जो मामला है इसको क्लियर करें, और अगर वो अगर उनसे हो गया वो मुज़ाकरात, अभी तो वो टीटीपी हुकूमत की कमेटियों वाला मामला चल रहा है ना हमारा और उनका, तो जरा सीज फायर हो जाए एक तरफ से, उसके बाद उनको मैं जाके वो टेप सुना दूंगा और उनसे कहूंगा कि जरा इसको चेक करें, ये क्या है, आप हैं नहीं है, क्या है मामला। लेकिन थोड़ा सा सेठी साहब की तरफ से जो है ना, वो चूंकि बहुत ही असॉल्ट हो गया उनकी तरफ से, तो अभी वो टीटीपी और हुकूमत की कमेटियों वाला मामला चल रहा है। लेकिन खान साहब को तो सेनेट की तरफ से भी नोटिस आ गया 35 पंक्चर। तो क्या हो गया, नोटिस मिल गया, ककरा हो गया, बाबर इमाम साहब का था,
وہ ایسے کوئی ویسے نوٹس آتے رہتے ہیں سینٹ ڈاکٹر صاحب مذاکرات کی اگر بات کی جائے مختلف جو سیاسی بڑے قابل احترام لوگ بیٹھے ہیں سینٹ میں وہ ان کو اسی انداز میں لینا چاہیے تھا میرے خیال سے. اور عمران کی چونکہ عمران نے عمران نے غلطی کی کہ سویپنگ ریمارک دے دیا پورے سینٹ کے بارے میں. کچھ لوگ ڈیفینیٹلی ہوتے ہیں وہ تو خود ان کی پارٹیاں چیخ رہی ہوتی ہیں کہ پیسے لے کر ہم سے ٹکٹ لیے ہیں انہوں نے, اور گمنام قسم کے نام معلوم قسم کے لوگ ہوتے ہیں, صرف نام کے ساتھ سینیٹر لکھنا ہوتا ہے تو بیٹھ جاتے ہیں وجہ پہ. لیکن بات یہ کہ عمران نے چونکہ سویپنگ ریمارک دے دیا سارے سینٹ کے بارے میں, اور آپ کا ایک اوپر کا ایوان ہے ملک کا, قانون ساز ادارہ ہے, بڑا ادارہ ہے ملک کا, تو ظاہر ہے کہ وہ توہین ہوئی, تو وہاں سے انہوں نے بھیجا ایز اے سینٹ. اور میرے خیال سے عمران کر دیں گے, اس سے کلیریفائی کر دیں گے کہ میں نے سب کے بارے میں بات نہیں, کوئی ایسا سیریس معاملہ نہیں ہے, کوئی عمران دباؤ میں. یہ پولیٹیکل لیڈرز تو میرا نہیں خیال کے دباؤ میں آتے ہیں, ٹھیک ہے نا, پولیٹیکل لیڈرز کو آنا ہی نہیں چاہیے دباؤ میں. عمران کو تو بالکل ہی نہیں آنا چاہیے, اور نہ میرے خیال سے اس طرح کی بات میں ہوگا. اور جنہوں نے بھیجا ہے نوٹس ان کو بھی پتا ہے کہ وہ ایسے ہی نوٹس میں لیا کھک نہ ہلیا والی بات ہے. لیکن ڈاکٹر صاحب مذاکرات کو لے کے مختلف پارٹیز کی جانب سے مختلف بیان سامنے آ رہے ہیں, کلیئر نہیں ہو رہا ابھی تک کون سی پارٹی کیا سوچ رہی ہے. خورشید شاہ صاحب جو کہ اپوزیشن لیڈر ہیں, ان کی اپنی پارٹی کے درمیان ہی مختلف بیانات سامنے آ رہے ہیں. تو سیاسی پارٹیز خورشید شاہ صاحب کے بارے میں تو دیکھیں نا, خورشید شاہ صاحب کے بارے میں فیصل رضا عابدی صاحب جو, میں نے کہا تھا نا پارٹیز کے اندر بھی معاملہ خراب ہے. خورشید شاہ صاحب کے بارے میں فیصل رضا عابدی صاحب جو ہیں, جو ابھی تک سینیٹر ہی ہیں پیپلز پارٹی کے, سینٹ سے میرا خیال سے استعفیٰ نہیں دیا انہوں نے, وہ کہتے ہیں میں سیاست ہے ہوں, سینٹ میں ابھی تک, وہ کہتے ہیں کہ یہ طالبان کے ہیں, یہ طالبانی سوچ رکھتے ہیں. یہ فیصل عابدی صاحب نے پرائیویٹلی مجھے کہا, اب وہ ڈساؤنڈ کرتے ہیں باتوں, انہوں نے کہا کہ جی ڈاکٹر صاحب یہ جو ہیں 3-4 لوگ, قاہرہ صاحب اور یہ خورشید شاہ اور ایک خاتون کا بھی انہوں نے نام لیا جو بڑے مرکزی عہدے پہ ہیں, انہوں نے کہا یہ طالبانی سوچ رکھنے والے لوگ ہیں, ان کی وجہ سے مجھے پیپلز پارٹی کے اندر اسپیس نہیں ملی. تو پولیٹیکل پارٹیز دیکھیں, ساری پولیٹیکل پارٹیز جو ہیں انہوں نے ان کے اندر ایم کیو میں مثال کے طور پہ ایم کیو کتنی لبرل قسم کی جماعت آپ کہتے ہیں, ایم کیو کے اندر علماء ونگ ہے, پراپر علماء ونگ. پیپلز پارٹی میں بھی تھا ایک زمانے میں, مجھے نہیں پتا اب ہے یا نہیں ہے. ایم کیو کے تو پورا علماء ونگ ہے جس میں بریلوی شخصیات بھی ہیں, اہل تشیع بھی ہیں, اور ابھی مکتب دیوبند کی شخصیات بھی موجود ہیں. تو ایم کیو کے اندر تو پراپر ونگ موجود ہیں. تو یہ پولیٹیکل دیکھیں, ایسا نہیں ہے کہ آپ کہیں گے جی بالکل یہ پرابلم کیا ہوگی, یہ نا ملک پھنس گیا بالکل, وہ شاہد اللہ شاہد اور ایک طرف جو آپ کا لبرل فیشن طبقہ ہے, بس ملک درمیان میں ہے, کہیں ملک کہیں سپیس چاہتا ہے. اور پرابلم یہ ہوئی ہے کہ چونکہ آپ کے علماء پیچھے ہٹ گئے ہیں پراپر, وہ ڈر کے پتہ نہیں غائب ہو گئے ہیں, کہاں چلے گئے ہیں, وہ اسکالرز پیچھے ہٹ گئے, تو اسپیس مل گئی ان لوگوں کو جن کو نہ شریعت کا پتہ ہے. یعنی دیکھیں نا, اب میں سوچتا ہوں آج سے 15-20 سال پہلے میں کن لوگوں کو دیکھتا تھا, چاہے وہ اہل تشیع ہو, چاہے وہ عید میلاد النبی کا ہو, چاہے وہ دیوبند سے تعلق رکھتا ہے, کون سے علماء کو ٹی وی پہ دیکھتا تھا, کون سے لوگ تھے جن کو میں گھنٹہ 2 گھنٹے لوگ سنا کرتے تھے بیٹھ کے, ان کی مجلسیں سنتے تھے, ان کا ذکر سنتے تھے, ان کی باتیں سنتے تھے, ایسا لگتا تھا کہ آپ بالکل. اور اب آپ دیکھیں, اب ٹی وی پہ آپ مذہب کی بات سنیں گے تو بھی ڈر آپ کو کہ یہ کیا بات کر رہا ہے, اور آپ دوسرے سنیں گے جو مذہب کے خلاف بات کر رہے ہیں اس سے بھی ڈر ہوگے وہ یہ کیا بول رہا ہے. مطلب لوگوں کو دونوں سائیڈوں کی جو ایکسٹریمز انہوں نے پاگل کر دی ہے, اور ملک آپ کا درمیان میں ایگزسٹ کرتا ہے, کہیں یہ 2 ایکسٹریمز کے درمیان میں پاکستان ایگزسٹ کرتا ہے. لیکن ان کو شاید یہ اندازہ نہیں ہے کہ اس چونکہ سپیس دے دی ہے نا سارے لوگوں نے, ان 2 ایکسٹریمز کو سپیس دے دی ہے, مطلب 2 ایکسٹریمز ٹی وی پہ الجھ رہی ہیں آپس میں. اس کے نتیجے میں کیا ہو رہا ہے, وہ ہو رہا ہے جو آپ کے الٹیمیٹلی, مثال کے طور پہ جیسے میں آپ کو پھر باہر لے جاؤں, لیبنان میں ہوا ہے. لیبنان کے اندر اس وقت صورتحال یہ ہے کہ سعد الحریری کی جو تھی سنی فیوچر موومنٹ, وہ پیچھے ہٹ گئی ہے, اور اس کی جو جگہ ہے وہ ایکسٹریم القاعدہ اور ایکسٹریم جو سنی فورسز ہیں وہ کر رہی ہیں, اور سامنے حزب اللہ ہے. تو جب یہ ہوتا ہے کہ جب ماڈریٹس پیچھے ہٹ جاتے ہیں نا, تو وہ ایکسٹریم, اور یہ صورتحال سیریا میں باقی جگہوں پہ بھی ہو رہی ہے. تو یہ ان فورسز کو سامنے آ کے بات کرنی پڑے گی ریاست کے لوگوں کو. پاکستان کا مزاج دونوں ایکسٹریمز کا نہیں ہے. میجورٹی لوگ جو ہیں وہ شاعری بھی پڑھتے ہیں, گانے بھی سنتے ہیں, اسلام سے بھی رغبت رکھتے ہیں, مطلب وہ ان کو میجورٹی کو آپ اس چکی میں نہ پیسیں دونوں سائیڈوں کی. تو میرا خیال ہے کہ ریاست کو تھوڑا سا انٹروین کرنا چاہیے. مذاکرات کی ایک بار پھر بات کی جائے, آپریشن, اور ریاست کو انٹروین کرنا چاہیے, سارے ریاستی اداروں کو. مذاکرات میں تو ڈیڈ لاک ہے, لیکن پاکستان پیپلز پارٹی ایسا لگ رہا ہے کہ آپریشن کی طرف زیادہ زور دے رہی ہے. بلاول صاحب کے ٹویٹر پر پیغامات بھی سامنے آ رہے ہیں, کل ان پر حملے کی جو کارروائی ہے وہ بھی ناکام بنا دی گئی ہے. اس سچویشن کو کیسے دیکھ رہے ہیں پیپلز پارٹی کو, خصوصاً اس تمام صورتحال میں جو موجودہ صورتحال ہے مذاکرات کو لے کے آپریشن کی طرف جاتی دکھائی دے رہی ہے, زور دے رہی ہے وہ؟
नहीं, वो तो देखें ना, उनकी अपनी गवर्नमेंट नहीं है, पीपल्स पार्टी की अपनी गवर्नमेंट तो नहीं है ना। पीपल्स पार्टी की अपनी गवर्नमेंट में मैं सुन रहा था रहमान मलिक साहब ने कहा हमने इधर ऑपरेशन किया, इधर किया, वो कल पूरा बता रहे थे, वो जो सवात का ऑपरेशन हुआ था तो फौज ने ऑपरेशन किया, तो फौज ने पूरा क्रेडिट, हाँ ANP ने मोहतरमा के अलावा, मोहतरमा बेनजीर भुट्टो साहबा के अलावा ANP ने बहुत कुर्बानियां दी। खैबर पख्तूनख्वा के अंदर हम लोग जाते थे और देखते थे ANP के लोगों ने कुर्बानियां दी और बाकी सिविलियंस ने भी दी। किस्मत ये ना कि आप कुर्बानियां ले आते हैं, पॉलिटिकल लीडर्स की कुर्बानियां ले आते हैं, फौज के लोग, सिविलियंस भी तो हैं, डॉक्टर शहीद हुए, नर्सेज, बच्चियां, बच्चे, स्कूल, आम लोग, आम शहरी बेचारे सड़कों पे, वो किसी खाते में नहीं आते ना, उनका खून तो मुल्क में, रियासत तो उनके लिए तो है ही कुछ नहीं। अच्छा, अब मसला ये है जो प्रॉपर पाकिस्तानी है बेचारे, उनका तो कोई वाली वारिस ही नहीं होता। अब प्रॉब्लम ये है सारी कि आपने उस वक्त तो हुआ नहीं, अच्छा अब अगर होगा, और ऑपरेशन देखें, ऑपरेशन नहीं है वो, आपने जाके पिन पॉइंट किए ना, अच्छा होता कि अगर जाके उनको ग्राउंड से पकड़ लेते, बजाय इसके कि आपने ऊपर से बॉम्ब फेंकी। मुझे नहीं पता कितना डैमेज हुआ उसके नतीजे में, लेकिन मुझे बज़ाहिर कोई अभी तक कोई बड़ा इंपॉर्टेंट कोई कमांडर शमांडर उनका कोई मारे जाने का, उज़्बेक मारे गए, उज़्बेक ताजिक वाजिक तो एक तो निकाले ना वहां से, ये पता नहीं क्या कर रहे हैं बैठे हुए, इनको तो निकाल के शहरों में लाके बसा वसा दें, रजिस्ट्रेशन करा के, और जो नहीं उनको रवाना कर दें। आपका उज़्बेक खवातीन तो नजर आ रही है इस्लामाबाद के अंदर, उज़्बेक खवातीन, ताजिक खवातीन, वहां उज़्बेक कौन बैठे, वहां से पकड़ के उनको डिपोर्ट कर दें लाके, देखे ना उनको वहां जाए और जाके आप मज़ीद बात करेंगे ब्रेक के बाद। और परवेज मुशर्रफ साहब को लेकर अहम डेवलपमेंट आप सामने आई है कि 11 मार्च को फर्द जुर्म आयद की जाएगी, मुस्तकबिल क्या होगा अब इस केस का, इस पर बात करेंगे। नाज़रीन स्टे ट्यून्ड। नाज़रीन ब्रेक के बाद आपको एक बार फिर खुशामदीद कहेंगे। ब्रेक से पहले हम बात कर रहे थे कि मुज़ाकरात के अमल को लेकर मुख्तलिफ पॉलिटिकल पार्टीज का स्टैंस क्या है। बिलावल भुट्टो जरदारी जो कि मुसलसल अंडर थ्रेट हैं, इसकी क्या वजूहत हैं ये जानेंगे। इसके साथ साथ बात करेंगे कि साबिक सदर परवेज मुशर्रफ पर 11 मार्च को फर्द जुर्म आयद होगी, मुस्तकबिल क्या होगा। डॉक्टर साहब पहले तो बिलावल के हवाले से बात कर लेते हैं कि वो मुसलसल अंडर थ्रेट क्यों है, और ट्वीट्स भी उनकी सामने आ रही हैं, बाकायदा तौर पर अगेंस्ट हैं वो TTP मुज़ाकरात के हवाले से और ऑपरेशन की तरफ। बिलावल से पहले तो ज़रा मैं आपसे ये जनरल बात करूं कि जो टीवी पे लोग आ रहे हैं ना, एक तरफ तो बिल्कुल ऐसे लोग हैं जिनका कोई इस्लाम शरीयत मतलब उनको थोड़ा सा यानी पता है डेफिनेटली, लेकिन वो और लोगों को, उलमा को सामने आना चाहिए, एक बात। दूसरी बात ये है कि जो लोग कह रहे हैं कि ऑपरेशन हो, एक तो जेन्युइनली लोग परेशान हैं, तो जेन्युइनली लोग कह रहे हैं कि रियासत की रेट चैलेंज हो रही है, और ये वो बात बिल्कुल दुरुस्त है। और ऑपरेशन क्या हो, रिएक्ट भी नहीं, रियासत अग्रेसिवली पहले जाके स्टेप ले, तो खुद ही ले, ठीक है ना, फौज खुद ले, पुलिस खुद ले, अदारों का जो काम है वो करें, क्रिमिनल्स पकड़ ले उनको, लेकिन जियो स्ट्रेटेजिक मामला को भी नजर में रखें। ऐसा ना हो कि जो लोग आपकी तरफ भी माइल हों, ब्रेन वॉश हों, वो आपके अगेंस्ट हो जाएं, वो अगेंस्ट यूज होना शुरू हो जाएं, क्योंकि बाहर की प्रॉक्सी वॉर भी चल रही है। दूसरी बात, बाद लोगों को टीवी पे देख रहा हूँ इस वक्त बैठ के, मैं हैरान हो रहा हूँ, जिनकी दुकान ही फौज को गालियां दे, जो गालियां ही देते रहते हैं फौज, हर वक्त गालियां देते रहते हैं, उनकी दुकान ही गालियां दे के चलती है, और अपनी प्राइवेट महफिलों में गालियां देते हैं, वो अचानक फौज के इतने प्यारे हो गए, हमारी फौज जाए जी जल्दी, हमारे पाक फौज जाए, वो अचानक पेट में दर्द, उनकी दुकान ही गालियां देके चलती रहे, अभी भी गालियां दे रहे होते हैं फौज को, फौज ने ये कर दिया, फौज को फौज, अब वो अचानक जनाब फौज के वो स्पोक्स पर्सन बन गए। तो एक तो उनसे मोहतात रही, जो आपके अंदर, मैंने कहा ना कि आपके अंदर उधर भी फसादी मौजूद हैं, एक्सट्रीम साइड पर इधर भी बड़े फसादी मौजूद हैं, ठीक है ना। आपके पास ऐसे लोग भी मौजूद हैं जो बिल्कुल इस्लामी हुलिया बना के, जिनका कोई ताल्लुक नहीं इस्लाम से, और ऐसे भी मौजूद हैं जो सूटेड बूटेड ये वो, जिनका कोई लिबरलिज्म नहीं, जो जिनका खेल ही खून पे चल रहा है, मारा मारी हो पूरे मुल्क में ताकि वो उसको एंजॉय करें, और आखिर में फिर गालियां दें सबको। एक कॉल है कराची से, आमिर साहब हैं जी, क्या कहना चाहेंगे? जी अस्सलाम वालेकुम डॉक्टर साहब, पहले तो मैं बताना चाहूँ कि हम जब यूएस में थे, आपका प्रोग्राम पहले भी देखते थे जब आप डिफरेंट चैनल में थे, और अभी भी आपके तर्जीह को थोड़ी सुनते हैं। मेरे दो कोई क्वेश्चंस हैं आपसे। एक तो यह है कि जो पाकिस्तान की जो कंट्रोल है वो किसके हाथ में, करता धरता कौन है, और दूसरा ये जो 35 पंचर्स हैं, क्या उसका सही रिजल्ट आवाम को नजर आएगा? क्योंकि मैंने अपनी लाइफ में पहली दफा वोट दिया है जब मैं यूएस से आया था, तो प्लीज मुझे इसके बारे में बताएं। बहुत शुक्रिया आपका आमिर साहब। जी बिल्कुल, देखिए पहली बात है कि बहुत शुक्रिया आपने जो बात की, कमेंट्स दिए आपने। पाकिस्तान का कंट्रोल किसके पास है वो आपने देखा, ट्रकों के पीछे लगा तो चला जा रहा हूँ खुदा के सहारे, रिक्शों के पीछे लगा होता है ना, तो इस तरह की सूरत हाल है ऐसा कि किसके हाथ में प्रॉपर कंट्रोल है कोई नहीं जानता, ठीक है। और देखिए पाकिस्तान रियासत, ये जो हमारे पास बचा कुचा पाकिस्तान रह गया है 71 के आने के बाद, हमें बहुत ज्यादा मुहतात होकर चलना है। देखिए आप
آپ کی جو جیوگرافی ہے نا وہ بڑی عجیب بنی ہے جب بر صغیر کی تقسیم ہوئی ہے. یعنی آپ کا پنجاب دو میں ڈیوائیڈ ہو گیا, دو پنجاب ہیں اس وقت, ایک انڈیا میں پنجاب ہے, ایک آپ کا پنجاب ہے. دو بلوچستان ہے اس وقت, ایک ایران میں بلوچستان, وہ بھی بلوچستان ہے, آپ کا بھی بلوچستان ہے. پشتون آپ دیکھ لیں, آدھے ادھر ہیں آدھے ادھر, ایک ڈیورنٹ لائن بیچ میں عجیب تھی. کشمیر آپ دیکھ لیں, بنگال جو ہے ایسٹ پاکستان, دو بنگال, یعنی بنگال بھی ڈیوائیڈ ہو گیا, ایک مشرقی پاکستان بن گیا, ایک آج بھی بنگال آج بھی موجود ہے, یعنی کلکتہ ادھر چلا گیا اور ڈھاکہ ادھر آ گیا. تو آپ کو پوری تقسیم ہو کے صرف سندھ, چونکہ وہاں گجرات ہے تو سندھ آپ کے پاس پراپر آ گیا, اتر بارڈر گجرات کا لگتا تھا, باقی تو ساری. تو اب اس ریاست کو آپ نے بڑا سنبھال کے چلنا ہے. دوسری بات یہ کہ دیکھیں امام شافعی رحمۃ اللہ علیہ نے بڑی اچھی بات کی کہ اختلاف جو ہے وہ وجود باری تعالیٰ کا, یعنی جیسے انسانوں کی شکلیں الگ الگ بنی ہوئی ہیں نا, ہر انسان کی شکل الگ ہے, اس کا ڈی این اے, اس کی فنگر پرنٹس, پلانٹس کا بھی الگ الگ, ہر پلانٹ کا ڈی این اے بھی الگ ہے, ہر جانور کا بھی الگ ہے. تو اس طرح اختلاف درجی اختلاف کرتے ہیں, ڈاکٹر اختلاف, عدالتوں میں اختلاف ہوتا ہے نا, ایک عدالت کہتی ہے مجرم آپ اپیل کرتے ہیں, دوسری عدالت کرتی نہیں بے گناہ. تو مذہب میں بھی اختلاف سے, لیکن علماء لڑواتے مرواتے نہیں ایک دوسرے کو. اصل بات یہ کہ وہ علماء سامنے آ جائیں, ریاست اپنے آپ کو اسرٹ کرے, اور یہ جو دونوں طرف کا مصیبت ہے کہ ایک طرف سے وہ اسلام کو, جن کو نہیں پتا وہ آ کے اسلام کی باتیں کر رہے ہیں, اور دوسری طرف وہ اچانک سب کے وہ فوج کو گالیاں دیتے مارو مر جاؤ, مارو مر جاؤ. بلاول کی جہاں تک آپ نے بات کی, دیکھیں میں اس پہ بعد میں بات کریں گے. پیپلز پارٹی کی میں ایک بات صرف بتاتا چلوں, ایک خبر آپ کو دیتا چلوں ناظرین کے نالج میں, یہ کچھ کے ہو یا کچھ کے نہ ہو, کہ ابھی جو 13 کراچی میں پولیس والے جن کو اٹیک کیا گیا ہے, 13 جو بس میں, اس کی ذمہ داری ٹی ٹی پی نے قبول کی ہے, یہ سارے بلاول بھٹو کے زرداری کے پرسنل گارڈز تھے. اچھا, یہ گارڈز تھے 13, اور بلاول بھٹو زرداری صاحب جو ہیں وہ چونکہ اندر باہر موو کرتے ہیں پاکستان کے اندر باہر, لیکن ان کو پراپر تھریٹس ہیں, اور وہ بھی اس قسم کی باتیں کر رہے ہیں. میں نے کہا نا کہ اس وقت محتاط ہو کے, بہت محتاط ہو کے سارے سیاسی قائدین کو, سارے لوگوں کو, حکومت کو, وزراء کو, ریاست کو, اور خاص طور پہ پنجاب کے اندر, جیسے میں نے پہلی بات کی تھی کہ پنجاب پہ وہ نظر رکھیں. پنجاب آنے والے دنوں کے اندر وہاں پہ ٹرمول. ڈاکٹر صاحب ایک اور اہم ڈیولپمنٹ پر بات کر رہے ہیں. 11 مارچ کو سابق صدر پرویز مشرف پیش ہوں گے, فرد جرم عائد ہوگی. اس کیس کا مستقبل کیا ہے؟ جیسا کہ آپ نے پہلے کہا کہ پیش ہو جانا چاہیے ان کو, 2 ماہ کے بعد وہ پیش ہو گئے. عدالتیں کریں گی فیصلہ, عدالتیں ہی کریں گی الٹیمیٹلی. اس سے پہلے بھی ہے کچھ, اس سے پہلے آج کے فیصلے پہ اپیل یہ وہ, اس سے پہلے بھی کچھ قانونی معاملات اور چلیں گے. 11 بھی دور ہے, 11 سے پہلے بھی قانونی معاملات چلیں گے. یہ جو آج فیصلہ ہوا ہے اس کے خلاف ایک اور اپیل ہو جائے گی, یہ ہو جائے گا, وہ ہو جائے گا, یہ چھوٹے موٹے ٹک چلتی رہے گی بیچ میں. تو 11 تاریخ دور ہے, اور میرا خیال یہ ہے, کیونکہ اصل میں نے بات وہ پہلے کی تھی کہ مسئلہ عدالت میں فرد جرم عائد ہونے سے پہلے جو پروسیس ہے اس میں کہیں درمیانی رستہ نکلے گا, اور اگر نہیں نکلے گا تو اس کے نتیجے میں پھر ایک بہت ہی عجیب سی بات ہوگی کہ غداری. لیکن لفظ آئین شکنی, کرپشن, یہ اور معاملات ہوتے ہیں. وہ کسی نے کر دیا جی, عدالت میں پیش ہو گئے, چلے گئے, وہ کہتے ہیں نا یوسف گیلانی کو ملا, وہ ہمارا وزیر اعظم, نہیں, وہ کرپشن کے معاملات تھے. یہاں غداری کا معاملہ ہے, اور آرمی چیف کے اوپر. تو درمیانی رستہ میرا خیال میں نہیں, درمیانی رستہ عدالتیں بھی نکالتی ہیں نا. کیا تھا جب افتخار چودھری صاحب نے بحال کیا, جب عدالت بحال ہو گئی تو جولائی کے اندر کیا فیصلہ آیا تھا کہ ڈوگر صاحب نے حلف لیا تھا زرداری صاحب سے, ڈوگر صاحب کے انڈر الیکشن ہوئے تھے, انہوں نے ان فیصلوں کو, یعنی یہ نہیں کہا کہ سارا غلط ہوا پیچھے, کچھ فیصلوں کو انہوں نے اپنی جگہ رکھا, اور ایک نظریہ ضرورت تھا, وہ بھی نظریہ ضرورت تھا جو افتخار چودھری صاحب کا. انہوں نے یہ نہیں کہا کہ ڈوگر نے آئے تھے, ڈوگر تو غیر قانونی تھا, اس کے انڈر کیسے الیکشنز ہو گئے, اس نے کیسے زرداری. تو درمیانی رستہ میرے خیال سے نکلے گا اس سے پہلے, اور وہ کیا راستہ نکلتا ہے میرے خیال سے پروگرام کا بہت ٹھیک ہے, بالکل درمیانی راستہ نکلے گا, وہ کیا راستہ نکلتا تو سامنے آ جائے گا. فرد جرم کو اوائڈ کرنے کی کوشش کی جا رہی ہے. پروگرام کا وقت ختم ہو رہا ہے ڈاکٹر صاحب, اس پر مزید بات کریں گے اگلے پروگرام پہ. ناظرین آپ کی فیڈ بیک کا انتظار رہے گا. میری طرف سے آپ کو خدا حافظ. ڈاکٹر صاحب آپ اپنے دوستوں رشتہ داروں گردنواہ کے لوگوں کا سب خیال رکھیے گا. اللہ حافظ.